आज तकरीबन 25 दिन हो गए मुझे हार्ट अटैक हुए। अब मैं ये सीढ़ियाँ भी चढ़ के आया हूँ और बड़े इजीली चढ़ के आया हूँ और घर में भी अल्हम्दुलिल्लाह मैं चल फिर रहा हूँ। 15 नवंबर को मैं नमाज फजर पढ़ने के लिए शदाब कॉलोनी गया। मेरी रिहाइश ये एफ ब्लॉक में है। तो पहली रकत पढ़ी, दूसरी रकत में मुझे दर्द शुरू होगी, पूरे सीने में मुझे दर्द थी और वो बढ़ते बढ़ते इस्लाम फेरने तक इतनी दर्द हो गई जैसे मेरा सीना फट जाएगा। वह मैं लेट गया, अल्लाह ने मुझे रिलीफ दिया तो मैं घर की तरफ दौड़ा। घर पहुँचते पहुँचते दोबारा फिर दर्द बहुत शदीद हो चुकी थी। तो मैं तकरीबन कोई आधा घंटा तक यही करता रहा कि शायद गैस वगैरह की वजह से है, गैस की वजह से है, लेकिन जब ना रुकी तो मुझे उठाकर ज़िया हॉस्पिटल जो मेन रोड पे यहाँ ले गए घर वाले। तो उन्होंने मुझे ईसीजी की। ईसीजी करने के बाद उन्होंने कहा जी आपके पास वक्त नहीं है, टाइम नहीं है, बहुत मेजर हार्ट अटैक है, तो इनको जल्दी से आप कार्डियोलॉजी पहुँचाएँ। एम्बुलेंस का भी इंतज़ार ना करें, बल्कि आप ऐसा करें जो भी सवारी मिले रक्षा वगैरह, उन्होंने रक्षे में डाला, मुझे ले गए। उन्होंने जाते मेरी ईसीजी की, इको की, एंजियोग्राफी की। उन्होंने कहा 3 वाल्व बंद हैं। तो अब वो जो ब्लॉकेज है वो ऐसी कंजस्टिव जगह पे है कि हम उसमें स्टंट भी नहीं डाल सकते। ख़तरा है कि स्टंट डालते डालते आपके वो जो स्टंट है कोई दिल को टच हो जाए और आपकी डेथ हो जाए। अब आपका सीटी एंजियोग्राफी करेंगे, उसके बाद फिर देखेंगे कि स्टंट डालें या बाईपास करना है। तो मैंने डॉक्टर साहब से रब्ता किया। अल्हम्दुलिल्लाह पहले भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की तौफीक से मैंने 1993 का इनसे मेरा तल्लक है। तो इन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह मुझे मेडिसिन बतलाई, तजवीज़ की। अर्जुन का पानी, अर्जुन एक दरख्त पाया जाता है, आपके पार्कों में मिलता है, वो उसका पानी, छाल का पानी और अदरक लहसुन, प्याज, सेब का सिरका और शहद, इन चीज़ों का मुरक्कब। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की तौफीक से आज मैं आपके सामने खड़ा हूँ। आज तकरीबन 25 दिन हो गए मुझे हार्ट अटैक हुए। अब मैं ये सीढ़ियाँ भी चढ़ के आया हूँ और बड़े इजीली चढ़ के आया हूँ और घर में भी अल्हम्दुलिल्लाह मैं चल फिर रहा हूँ। मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह सिटी एनजीओ का वक़्त आने तक 1 जनवरी का मुझे टाइम मिला सिटी एनजीओ को। उसके बाद डॉक्टर कहते हैं हम डिसाइड करेंगे कि स्टंट डालने हैं या बाईपास करना है। मुझे उम्मीद है कि इंशाल्लाह उस वक़्त तक आप दुआ भी करें कि इंशाल्लाह क्लियर हो जाएगा मामला। इंशाल्लाह जी, इंशाल्लाह। अल्लाह डॉक्टर साहब को ज़िंदगी दे, अल्लाह इनके इल्म में और अमल में इजाफा फरमाए। ये जब इन्होंने मुझे फ़ोन किया कि मैं रमज़ान बात कर रहा हूँ, तो मैंने कहा भाईजान एक दफ़ा ना प्लीज़ आप कोशिश करके ना मेरे पास आ जाएं। तो कहने लगे मुश्किल है। मैं क्या, आ जाओ यार, कोई बात नहीं, इंशाल्लाह अल्लाह ताला ने आपको सेहत भी देनी है, तंदुरुस्ती भी देनी है। इनसे पहले इंडिया में ना एक भाई हैं, मुझे उनका नाम नहीं पता, उनकी वाइफ ने मुझे फ़ोन किया कि उनको सीवियर हार्ट अटैक हुआ है और उनकी 3 कोरोनरी आर्टरीज ब्लॉकेज हैं। और डॉक्टर ने कहा इमीडिएटली बस 1 घंटा भी नहीं लगाना, बस ऑपरेशन कर दो। मैंने उसे कहा कि आप परेशान ना हो, 5 चीज़ें हैं। जिसको भी हार्ट का कोई भी प्रॉब्लम है, मेरे मोहतरम भाई और बहनों, सबसे पहले कलवंजी मेदाने का पानी इस नीयत से पियो कि प्यारे पैगंबर जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कलवंजी वो काला दाना है जिसमें मौत के सिवा हर बीमारी की शिफा है। मेथी दाने के बारे में रवायत में आता है अगर लोगों को पता चल जाए ना इसके कितने फायदे हैं, लोग इसको सोने के बस खरीदें। दूसरे नंबर पे अदरक, लहसुन, पुदीना, नारदाना, इसकी चटनी बना के खाओ। वल्ला ये 100 बीमारियों का इलाज है। ये शुगर का इलाज है, ब्लड प्रेशर का इलाज है, कोलेस्ट्रॉल का इलाज है, ट्राइग्लिसराइड का इलाज है, गाउट जिसको गंठियाँ कहते हैं उसका इलाज है, गैस का इलाज है, कब्ज का इलाज है, तजाबियत का इलाज है, आपके जोड़ों के दर्द का इलाज है क्या? अदरक। अदरक के बारे में जानो, अदरक क्या है। अल्लाह सुब्हानहू तआला कुरान में फरमाते हैं जब जन्नती जन्नत में जाएंगे उनको सबसे पहला जो मशरूब मिलेगा वो जंजबील है। सबसे पहला मशरूब क्या मिलेगा? जंजबील। दूसरे नंबर पे जन्नतियों को जो तय बर तय लगे हुए जो अल्लाह देगा वो रुमान है। रुमान कहते हैं अनार को। लहसुन के बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर मैंने फरिश्तों से बात ना करनी होती तो मैं कभी लहसुन ना छोड़ता। लहसुन की बू फरिश्तों को अच्छी नहीं लगती,
70 بیماریوں کی اس میں شفا ہے. پوری دنیا میں سب سے بیسٹ بلڈ تھنر گارلک ہے، لہسن ہے. کینسر کا علاج لہسن ہے. سرکہ، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا سرکہ مکمل سالن ہے. سرکے کو مکمل سالن کا، یہ 2 چیزیں، ادرک، لہسن، پودینہ، ناردانہ، اس کی چٹنی، ادرک کا رس، لہسن کا رس، سیب کا سرکہ اور لیمن کا رس. میرے محترم بھائیوں، یہ دل کا اتنا زبردست نسخہ ہے، اور الحمدللہ یہ 1996 سے میں لوگوں کو بتا رہا ہوں، اور اب تو یہ اتنا کامن ہو گیا، اتنا کامن ہو گیا، اتنا کامن ہو گیا کہ ہر بندہ اس کے بارے میں جانتا ہے. اتنا زبردست علاج. اور اس کے بعد ارجن کی چھال کا کعوہ. یہ ارجن کا درخت ہندوؤں نے اپنے بھگوان کے نام سے اس کو منسوب کیا ہے. یہ دل کے پٹھوں کا سب سے بہترین ٹونک ہے، جس کے بارے میں ڈاکٹر کہتے ہیں نا اس کے مسلز. میرے محترم بھائیوں، میں اپنی بات آپ کو بتاتا ہوں. 1998 میں جب، یہ مجھے جانتے ہیں ان میں سے کچھ لوگ، 1998 میں جب میرا آپریشن ہوا تھا، ڈاکٹر نے کہا تھا آپ کے ہارٹ کی ایویلیشن 25% ہے، 25% آپ کا دل کام کرتا ہے. اور انہوں نے کہا تھا کہ زیادہ سے زیادہ آپ 2 سال آپ کا دل چلے گا، سیڑھیاں نہیں چڑھنی. میرا گھر 2nd فلور پہ تھا، اس نے کہا کہ نیچے کمرہ لاؤ، چلنا نہیں ہے، یہ نہیں کھانا، پتہ نہیں کیا کچھ. آج 2022 میں بھی میں آپ کے سامنے ہوں. میرے محترم بھائیوں، ارجن کی چھال، جتنے لوگ کہتے ہیں نا مایوکارڈیل مسلز کی انفارکشن، یہ کہتے ہیں اس کا دل 20% ہے، اس کا 25% ہے، اس کا 30% ہے، یہ ارجن کی چھال کا کعوہ پینا شروع کر دو. میکسیمم 40 دن پی کے دیکھ لو. 2 باتیں ہیں، یا میری بات سچ ہے یا جھوٹ ہے. پتہ کیسے چلے گا؟ سچ ہے، آپ کی بات سچ ہے، کیونکہ ہم نے، میرے والد صاحب نے 3 بار باندھے. اب بھائی صاحب اس کی طرف میرا کیمرہ کیجیے گا. بھائی صاحب آپ ادھر آئیے گا ذرا. اشفاق بھائی ہیں ہمارے، میرے کلاس فیلو بھی ہیں، دوست بھی ہیں. یہاں تو یہ میں نے یوٹیوب کے اوپر میں نے تھوڑی سی سرچ کی، تو ڈاکٹرز پنجاب کارڈیولوجی میں ڈاکٹروں نے کہا کہ آپ کے والد صاحب جو ہے نا، بلکہ میو ہاسپٹل میں پہلے ہم نے چیک اپ کروایا، ان کے 3 بال وہاں پہ بند ہے، اینجیوگرافی ہوئی. تو پھر وہ میرے کزن ہیں، ڈاکٹر ہیں بیسیکلی ہارٹ کے، انہوں نے پھر ریفر کیا پنجاب کارڈیولوجی میں. وہاں پہ گئے، انہوں نے سارا فائل شائل بنوا دی. تو والد صاحب کہتے تھے یار بڑا مشکل لگ رہا ہے. تو میں نے تھوڑی سی ریسرچ کی. ڈاکٹر صاحب کا یوٹیوب کے اوپر ایک کلپ تھا، وہ میں نے چیزیں لے کے خود میں نے ان کا وہ بنایا، ارک بنا کے میں نے والد صاحب کو ہم نے اسٹارٹ کیا. ویسے ایک حکیم سے دوائی بھی لی انہوں نے، لیکن ارجن کی چھال بھی شروع کی، اکٹھا ہی سارا کچھ شروع کیا. تو وہ ایسا ایسا نا بہتر ہونا شروع ہو گیا. ہماری ڈیٹ جو تھی وہ کوئی 6 دن کی اس نے ڈالی تھی، کیونکہ وہ ریفرنس تھا، ادروائز تو وہ آپریشن کی ڈیٹ ہی نہیں دیتے. وہ کہتے جی آپریٹ ہی ہے آپ کا. ہم نے، بلکہ میں نے جب فائل بنوانے جانا تھا تو وہ ان کو ادھر ہی بٹھا دیا، کیونکہ ان سے چلا ہی نہیں جاتا تھا. تو میں اور ڈاکٹر صاحب خود جا کے ہم نے فائل بنوائی. پھر واپس آئے تو میں نے ان سے ڈاکٹر صاحب کا، مجھے 6 دن دے دیں، اگر نہ کوئی ہمیں سمجھ آئی تو ہم آ جائیں. اس نے کہا بات تو ٹھیک ہے، لیکن میں بینگ اے ڈاکٹر آپ کو مشورہ تو نہیں دوں گا جانے کا، لیکن کیونکہ اب آپ کہہ رہے ہیں تو ٹھیک ہے، میرا یقین ہے کہ یہ ہو سکتا ہے. ہم چلے گئے گھر. ہم نے جا کے اسٹارٹ کیا، ایسا ایسا دن، ایسا ایسا وہ جو ہے نا وہ ان کی طبیعت بہتر ہونا شروع ہوئی. ارجن صبح وہ جیسے ڈاکٹر نے بتایا وہ 3 انچ کا ہم وہ ایک کاٹتے تھے. اور آج کل پھر وہ والدہ کی کوئی ہے کولیسٹرول کا ایشو، وہ آج کل ارجن دوبارہ سے وہ لے کے آئے ہیں چھال. تو یہ بالکل افیکٹو ہے، اس میں کوئی نہیں. تو آج کل الحمدللہ 5 نمازیں مسجد میں جا کے پڑھتے ہیں. سیر کرنے جاتے تھے وہ اب نہیں جاتے، لیکن نماز پڑھ کے گھر آ جاتے ہیں. الحمدللہ ٹھیک ٹھاک ہے. میرے محترم بھائیوں، جس کو دل کا کوئی عارضہ ہے، اچھا بہت سارے بھائی پوچھتے ہیں ارجن کیا ہے. میرے محترم بھائیوں، ارجن ایک درخت ہے. ارجن ایک درخت ہے اور ایشیا میں سب سے زیادہ پایا جاتا ہے. یا باہر نکلیں گے نا آپ کو سڑکوں کے اوپر، یہ لاہور قصور میں جو جاتے ہیں نا اس کے اوپر تو ارجن انکلو کے اتنے درخت لگے